सरकार का दावा है कि आने वाले चंद महीनों के अंदर यानी आने वाले एक साल के अंदर 1,80,000 से ज्यादा बेरोजगारों को रोजगार मिलेगा और साथ साथ जम्मू कश्मीर के अंदर इन्वेस्टमेंट जो होगी वो 44,000 करोड़ से भी ज्यादा होगी और इस सब को करने के लिए हुकूमत के पास 4,000 से ज्यादा एप्लीकेशंस आई हैं और 370-35 खत्म होने के बाद जो नई सन्नती पॉलिसी हाथ में ली गई है जिसको लेकर लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब दिल्ली से लेकर कश्मीर और कश्मीर से लेकर दुबई तक तगड़ों में लगे हुए हैं, उसी का यह नतीजा है कि इतने बड़े पैमाने पर अब सरमायाकारी जम्मू कश्मीर के अंदर हो रही है और नई अलॉटमेंट पॉलिसी जो इंडस्ट्रियल्स डिपार्टमेंट ने हाथ में ली है उसका यह नतीजा होगा कि साफ शफाफ तरीके से अब यह सारा काम चलेगा जिससे बेरोजगारी जम्मू कश्मीर के अंदर खत्म होने की और चलेगी बहुत कम हो जाएगी क्योंकि 1,84,000 लोगों को रोजगार मिलेगा जी इस नए इकदाम से जो इस वक्त सरकार के सामने प्रपोजल आया है। इतना ही नहीं, सरकार का यह भी मानना है कि जितना भी मामला आज तक चलाया गया उसमें कोशिश की गई है कि सिंगल विंडो सिस्टम के तहत हर एक काम जो है वो आगे बढ़ाया जाए और स्टेट पॉलिसी हो या स्टेट जो लैंड पॉलिसी हो उसको उस तरीके से हाथ में लिया जाए ताकि बुनियादी सतह पर जो सरमायाकार है उसे ज्यादा से ज्यादा फायदा मिले। तो ये बड़ी बात है जी जो इस वक्त सामने आ रही है कि एक साल के अंदर अंदर सरमायाकारी होनी है, एक साल के अंदर अंदर जो बेरोजगारी पर काबू भी लिया जाएगा और एक साल का ये जो टेन्योर है इसको कितना सही मान रहे हैं ताजिर, ये भी एक बड़ा सवाल है और ये एक बड़ी बात इस वक्त सामने है। इस पर जरा गुफ्तगू करते हैं। चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्रीज के शेख आशिक साहब हमारे साथ ज्वाइन कर चुके हैं जो इस पूरी सन्नती पॉलिसी और दीगर मामला पर गहरी नजर रखते हैं। आशिक साहब बहुत शुक्रिया जी ज्वाइन करने के लिए। सरकार का दावा है कि 4,114 ऑनलाइन एप्लीकेशंस आई हैं जी लैंड अलॉटमेंट के लिए और इसमें 44,327 करोड़ रुपया हमारी इन्वेस्टमेंट होगी और साथ साथ 1,84,100 लोगों के रोजगार के मौके भी होंगे। क्योंकि आप खुद सनतकार भी है और कश्मीर चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्रीज के रूही रवां भी है, किस तरीके से इस पूरे प्रोसेस को अभी तक आप देख रहे हैं जो सरमायाकारी की मुहिम छेड़ी है रियासती सरकार की तरफ से? देखिए, ये जो एक लैंड बैंक अलॉटमेंट जो अभी होने बाकी है और ये प्रोसेस अभी पिछले 6-8 महीने से चल रहा है आफ्टर अनाउंसिंग द इंडस्ट्रियल लैंड बैंक पॉलिसी। तो अभी हर एक की नजरें इस पे लगी है कि जो एप्लीकेंट लोग हैं वो दे आर एस्पायरिंग टू हैव देयर लैंड अलोकेटेड टू देम सो दैट दे कैन स्टार्ट। मैं आपको कश्मीर रीजन की बात करूं तो मैक्सिमम एप्लीकेंट्स कश्मीर रीजन में हैं एंड दे आर द लोकल्स। तो इसलिए हमारे लिए बहुत अच्छी एक ये खुशाइंदा बात है कि हमारे नौजवान वो लड़के हो या लड़कियां हो या रिनोड बिजनेस पीपल हो वो अप्लाई कर रहे हैं और वो कीन इंटरेस्ट दिखा रहे हैं कि अपने रीजन में ही वो अपना बिजनेस डेवलप करना चाहते हैं। देखिए, जब भी एक इंडस्ट्री कायम होती है या बिजनेस स्टार्ट होता है तो लोग जुट जाते हैं। अब हमारे पास जब ये चीजें प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा तो और इश्यूज खड़े होंगे। जैसे आपने कहा सिंगल विंडो सिस्टम, क्या वो वाकई माने में सिंगल विंडो होगा? तो ये सारी चीजें होंगी। एम्प्लॉयमेंट जनरेशन जो होगी, क्या हमारा ये इंडस्ट्रीज में जो हमारे पास स्किल्ड लोगों की जरूरत होगी क्या वो हमारे J&K में ही अवेलेबल हैं? ये सारी चीजें हैं। बट लेट अस ओपन द मेन गेट कि जहां पे हमारे लोगों को अभी एलोकेशन ऑफ लैंड हो रही है वेयर दे आर इनवाइटेड टू स्टार्ट देयर इंडस्ट्री। जी गौर साहब। जी आशिक साहब, बड़ा इंपॉर्टेंट है एज ए चैम्बर एंड कॉमर्स इंडस्ट्रीज के रूही रवां के, क्या आप मुतमईन है जिस निज़ाम को हाथ में लिया गया है, जिस तरीके से इसको चलाया जा रहा है, क्या आप एज ए ट्रेडर के, एज ए कश्मीरी ताजिर के मुतमईन है जनाब बिल्कुल ये सही डायरेक्शन है जी, फिलहाल चलने दिया जाए, जब कोई सवाल होगा तब उठाया जाएगा? जो भी अभी तक प्रोसेस है, जिस तरीके से ऑनलाइन एप्लीकेशन के लिए मतलब अभी तक एडवर्टाइजमेंट की गई, तो मेरे ख्याल से ये सारा ट्रांसपेरेंट वे है, वे ऑफ चूजिंग द पीपल। तो अभी तक हमारे लेवल तक ये जो है सारा एक ट्रांसपेरेंट सिस्टम है।
جو بھی لوگ پہلے پتا بھی نہیں چلتا تھا کہ یہ آن لائن کب ہوا، رات کو میں کبھی کھلتا تھا، تو ابھی ایسا کچھ نہیں ہے. جو بھی لوگ ابھی ہے تو اس میں میرے خیال سے جو اسپائرنگ کینڈیڈیٹس ہیں دے شوڈ گیٹ دا لینڈ الوکیٹڈ، اور میرے خیال سے موقع ملنا چاہیے ہر ایک اسپائرنگ جو بھی ایک انڈسٹری قائم کرنا چاہتا ہے اس کو موقع ملنا چاہیے. دیکھیے یہ ہم پہلے یہ بتا دیں کہ اگر یہ موقع ہم چھوڑ دیں گے اور جنہوں نے اپلائی نہیں کیا ہوگا وہ بھی اپلائی کر سکتے ہیں. دیکھیے اب لمیٹیشنز کچھ ہے لینڈ بینک میں. مان لیجئے کہ ہمارے پاس 4000 کنال ہے اور 6000 کنال کی ریکوائرمنٹ آتی ہے، تو اس صورت میں میرے خیال سے دیر از اے نیڈ ٹو سی ویئر ایوری ویئر ہاؤ دے کین بی اکوموڈیٹڈ. تو میں نہیں چاہتا کہ کوئی بھی ایپلیکینٹ ایسا ہو جو رہے، کیونکہ ہمارے پاس جو بڑا چیلنج ہے ہمارے JNK میں وہ امپلائمنٹ میں ہے. پڑھے لکھے ہو کے بھی لوگ ابھی بے روزگار ہے. تو میرے خیال سے یہ کو بہت اچھی ٹرائی ہوگی اگر سنسیئرلی ٹرائی کیا جائے. عاشق صاحب آپ جب بھی بات کرتے ہیں آپ ٹرانسپیرنٹ طریقے میں بات کرتے ہیں، بنا کسی لگی لپٹی کے بات کرتے ہیں. جہاں پر غلط ہوتا ہے تو ٹھوک کے آپ بتا دیتے کہ بھیا ایسا نہیں، ایسا ہونا چاہیے، شراکت داروں کے ساتھ بات ہو کے آگے چلیں. یہاں پر آپ بڑے مطمئن مجھے دکھ رہے ہیں، اور آپ کی باڈی لینگویج اور آپ کی آواز یہ بتا رہی ہے کہ جناب فی الحال جتنا چلا ہے یہ صحیح ہے. لیکن جو ہم بیان بازیاں اس پر دیکھ رہے ہیں اپارٹ فرام دس، جو ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ کہا جا رہا ہے کہ جناب لینڈ فار سیل ٹو دبئی، سعودی شیخوں کو جی بیچا جا رہا ہے سارا، کیا ماحول صحیح ہے اس طریقے کے بیانوں کا؟ دیکھیے میں آپ کو سیدھی بات کرتا ہوں کہ جو ہمارے CFC مطلب پارٹی جو ہیں تو ان کا ایک کام بنتا ہے کہ جب بھی وہ دیکھ رہے ہیں کہ لوگوں کے شاید حقوق بھیجے جا رہے ہیں باہر، تو میں اس میں جانا نہیں چاہوں گا، کیونکہ میں یہاں جب کشمیر چیمبر کی بات کرتے ہیں تو ایز اے میٹر آف پالیسی وی انکریج our own people, local people, to go for joint ventures, to go for investing in our own place and start doing business. تو ہمارے لیے میرے خیال سے ہم نے ہر جگہ کوشش کی کہ ہم اپنے لوکلز کو انکریج کریں آگے آنے کی. دیکھیے انڈسٹریل پالیسی میں کہیں یہ نہیں لکھا ہے کہ آپ یو آر ڈپرائوڈ. So we have told our people to come forward and apply, so that we should not wait for outsiders to come and invest. Rather we should start and we should make efforts. تو میرے خیال سے وہ کہیں پہ کامیاب بھی ہو رہا ہے، اور ہمارے جو نوجوان لوگ ہیں، ینگ انٹرپرینورز ہیں، وہ بھی آگے آ رہے ہیں. تو یہ دیکھیں سگنل. باقی رہا جو بڑی بڑی انویسٹمنٹ ہے اور جو گورنمنٹ کی پالیسیز ہیں وہ دیکھ رہے ہیں. ہم تو اپنے جو سطح پہ ہے ہم اس پہ کام کر رہے ہیں. ٹھیک ہے جی ڈاکٹر. بڑا شیخ صاحب بڑا امپورٹنٹ یہ ہے جی، ہماری جب گھریلو دستکاری کی ہم بات کرتے ہیں تو ہینڈی کرافٹ اور ہینڈلوم یہ لازمی ملزوم دو سیکٹرز ہمارے ہیں، اور جس طریقے سے اس کو چلانے کی کوشش کی جا رہی ہے اور جو پالیسی 2020 سامنے آ رہی ہے، کیسے آپ اس پالیسی کو دیکھ رہے ہیں، اور کیا اس کا کوئی ڈائریکٹ انڈائریکٹ بینیفٹ آپ کو کہیں پر دکھتا ہوا نظر آ رہا ہے؟ دیکھیے گور صاحب یہ سب بہت آپ نے ایک امپورٹنٹ بات کری کہ ہینڈی کرافٹ اینڈ ہینڈلوم پالیسی 2020 میرے خیال سے یہ ایک ریولیوشنری میجر ہے. اگر اس کو صحیح طریقے اور صحیح معنی میں امپلیمنٹ کیا جاتا ہے، آج تک میں کہوں آپ کے ساتھ کھلا میں شیئر کروں کہ دس سیکٹر ہیز بین ڈپرائیوڈ آف سرٹن بینیفٹس. دیکھیے آپ JNK سے اگر آپ دیکھیں تو فارن ایکسچینج ارنر ایک ہی چیز ہوتا تھا، وہ ہے ہینڈی کرافٹ. اور آج کے ڈیٹ میں بھی اٹ از دا میکسیمم میجورٹی جو بھی فارن ایکسچینج ہوتا ہے وہ ہینڈی کرافٹ اینڈ ہینڈلوم پروڈکٹس کا ہے. ابھی ہماری ایز پر دس پالیسی 10% دے آر گیونگ انسینٹیو سارٹ آف اے کاسٹ جو کٹنگ ہے ان میں ٹریڈ سبسڈی، یہ سارے فیکٹرز ملا کے ایٹ لیسٹ ایک سپورٹ ایک ملے گا جو بھی ہمارے ریجن کے ایکسپورٹر ہوں گے JNK سے. تو کیونکہ ادروائز وی couldn't compete، جس کے بنا پہ ہمارا یہ 600 کروڑ تک آ گیا. تو میں چاہتا ہوں اور کوشش ہمارے کچھ لائک مائنڈڈ لوگوں کی ہے کہ یہ واپس اپنے ٹریک پہ آ جائے. ایٹ لیسٹ 1-2 سالوں میں یہ 1000 اور پھر آگے جا کے یہ بڑھ سکتا ہے. اور ہم اس ضمن میں ہر جگہ کوشش کر رہے ہیں کہ ہمارا ایکسپورٹ ریجن سے بڑھے. اس کے لیے نئی انوویشنز آ جائیں پروڈکٹ کی. تب ہوتا ہے جب آپ کو سپورٹ سسٹم ہوتا ہے. تو میرے خیال سے دس پالیسی اٹ از امپلیمنٹڈ ان لیٹر اینڈ اسپرٹ
तो मेरे ख्याल से इससे बहुत फर्क पड़ेगा। बहुत बहुत शुक्रिया जी शेख आशिक साहब ज्वाइन करने के लिए हमारे साथ। चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्रीज की तरफ से बात कर रहे थे और कहीं ना कहीं मुतमईन नजर आ रहे हैं कि सरकार जिस तरीके से काम कर रही है अभी तक ट्रांसपेरेंट है, आगे भी ट्रांसपेरेंट रहेगा। और ये जो लैंड फॉर सेल टू शेख्स एंड अदर की बातें हो रही है उस पर भी उन्होंने अपने अंदाज में सवाल का जवाब दिया कि हम जब तक खुद सामने नहीं आएंगे तब तक आप इस तरीके की बातें तो कहते रहेंगे, लेकिन शायद वक्त की जरूरत है कि हमने ज्वाइंट कोलैबोरेशन और कोऑर्डिनेशन करके ही आगे बढ़ना होगा, तब जाकर सिस्टम ऑन रोल हो सकता है जम्मू कश्मीर के अंदर। बात जम्मू